वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ चालों और हरबों से अदालती फैसलों में ताख़ीर की, मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल किए गए और अदालत की बेतौकीरी की गई। सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन केस में PTM हुकूमत का जजेस पर एतराज़ात मुस्तरद किए जाने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स में कहा कि 3 जजेस पर उठाए गए एतराज़ात की कानून की नज़र में कोई अहमियत नहीं। वो सूबाई असम्बलियों में इंतखाबात के खिलाफ केस में इश्तात अंगेज बयानात दिए गए हैं। 15 मई को वफाकी हुकूमत की मदद से पावर शो अदलिया की आज़ादी पर बराह रास्त हमला था। जजेस पर हमले की एक मिसाल 15 मई को सामने आई। जारहाना मुजाहरे में चीफ जस्टिस पाकिस्तान को संगीन नौयत की धमकियां दी गई। कलील मुद्दत के लिए हुकूमत मिलने के बावजूद हम मुआशी बहाली के मनसूबे पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। इन इकदाम के नफाज से आइंदा मुंतखब हुकूमत को भी मुल्की मईशत की बहाली के प्रोग्राम पर अमल दरामद में आसानी होगी। निगरान वज़ीर आज़म की सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी के 5वें इजलास की शिरकत से गुफ्तगू। इजलास में आर्मी चीफ अबूरी वफाकी काबीना, सूबाई वज़राए आला और मुतल्लिका आला सिविल अस्करी हुकाम ने शिरकत की। वफाकी वज़रा ने मुतल्लिका शोबों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी और शुरा को मुल्क में मकामी और बैरानी सरमायाकारी की राह में हायल रुकावटों के सद्दवाब के लिए इक़दामात से भी आगाह किया। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज़ और मैं हूं हुसैन हैदर। हेडलाइंस आपने जानी और आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन केस में PTM हुकूमत का जजेस पर एतराज़ात मुस्तरद किए जाने का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने 32 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया, जिसमें कहा गया है कि 3 जजेस पर उठाए गए एतराज़ात की कानून की नज़र में कोई अहमियत नहीं है। एतराज़ की दरख्वास्त अच्छी नीयत के बजाय बेंच रुकन को हिरासा करने के लिए दायर की गई थी। अदालत ने नोट किया कि वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करके ताख़ीर की। वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ चालों और हरबों से अदालती फैसलों में ताख़ीर की है और वफाकी हुकूमत ने अदालत की बेतौकीरी भी की है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक आपको बताएं कि फैसले में यह भी कहा गया है कि अदालत की बेतौकीरी का सिलसिला 1 मार्च 2023 से शुरू किया गया। 1 मार्च 2023 से कहा गया कि 4-3 की अक्सरियत से स्पीकर की दरख्वास्त मुस्तरद की। वफाकी हुकूमत 4 अप्रैल के फैसले को चैलेंज करने के बजाय इलेक्शन कमीशन की नज़रसानी अपील के पीछे छुपी रही। वफाकी हुकूमत का मकसद अपनी बेअमली को जवाब देना था। उसके बाद पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर कानून मंजूर किया, जिसे सुप्रीम कोर्ट गैर आईनी करार दे चुकी है। फैसले में मजीद कहा गया कि एतराज़ की दरख्वास्त दायर करने का मकसद चीफ जस्टिस पाकिस्तान को बेंच से अलग करना था। वफाकी वज़रा ने मुख्तलिफ मुकदमात सुनने वाले जजेस के खिलाफ बयानबाजी की। वज़रा ने सूबाई असम्बलियों में इंतखाबात के खिलाफ केस में इश्ताल अंगेज बयानात दिए। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत के इस रवैये को इंतहाई तहम्मुल और सब्र से बर्दाश्त किया। अदालती फैसले में यह भी कहा गया है कि 15 मई को पंजाब असम्बली में 14 मई को इंतखाबात के अदालती फैसले पर रुकावट के लिए मुजाहरा भी किया गया। उस मुजाहरे का परेशान कुन पहलू हुकूमत की इत्तेहादियों को अदालत के खिलाफ एहतजाज में दी गई मदद थी। उन सब का मकसद अदालत और जजों पर दबाव डालना था, वो कोई भी फैसला न करें या हक में फैसला दें। वफाकी हुकूमत की मदद से पावर शो अदलिया की आज़ादी पर बराह रास्त हमला था। फैसले में यह भी कहा गया है कि वफाकी हुकूमत के अदालती फैसलों पर अमल दरामद में अदम तामुन पर तहामुल किया गया। अदालती फैसले न मानने पर वफाकी हुकूमत के खिलाफ कोई तादीबी कार्रवाई नहीं की। ऑडियो लीक्स आने पर वफाकी हुकूमत और इत्तेहादी जमातों ने अदालती फैसलों और कार्रवाई पर धमकियां दी। जजेस पर हमले की एक और मिसाल 15 मई को सामने आती है। 15 मई को अदालत इलेक्शन कमीशन की 4 अप्रैल के फैसले के खिलाफ नजरसानी अपील पर समाअत कर रही थी। 4 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में 14 मई को इंतखाबात कराने का हुक्म दिया था। 15 मई को हुकूमत की इत्तेहादी जमातों ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर जारहाना मुजाहरा किया। जारहाना मुजाहरे में चीफ जस्टिस पाकिस्तान को संगीन नौयत की धमकियां दी गई। धमकियां देने का मकसद अदलिया पर दबाव डालना था।
निगरान वजीर आजम इनवारुल हक काकड़ ने कहा कि कलील मुद्दत के लिए हुकूमत मिलने के बावजूद हम मुआशी बहाली के मनसूबे पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। तफसीलात के मुताबिक निगरान वजीर आजम इनवारुल हक काकड़ की जेर सदारत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी का 5वां इजलास हुआ, जिसमें आर्मी चीफ अबूर विफाकी काबीना, सूबाई वज़रा, आला और मुतल्लिका आला सिविल अस्करी हुकाम ने भरपूर शिरकत की। इजलास में विफाकी वज़रा ने मुतल्लिका शोबों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी और शुरा को मुल्क में मकामी और बैरूनी सरमाकारी की राह में हाल रुकावटों के सद्दबाब के लिए भी इकदाम से आगाह किया। इजलास में माशरे इंतजामी चैलेंजेस से निवरत आजमा होने और मुल्क की मीशत की तरक्की के लिए रोड मैप वज़ा किया गया, जबकि रेगुलेशन के मौसर और तेज बनाने के जामे प्लान पर भी तफसीली गुफ्तगू। इजलास में खुसूसी सरमाकारी सहूलत कौंसिल के तहत मुआशी तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए कलील वस्त और तवील मुद्दती मनसूबाबंदी पर मुशावरत हुई। इस मौका पर वज़ीर आज़म ने अमली इक़दाम की मंजूरी दे दी और इन पर मुआयना मुद्दत में भी अमल दरामद को यकीनी बनाने की हिदायत जारी कर दी। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि वज़रा इक़दाम पर अमल यकीनी बनाएंगे। निगरान हुकूमत की कलील मुद्दत होने के बावजूद हमें मुआशी बहाली के मनसूबे पर अमल दरामद यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि इन इक़दाम के नफाज से आइंदा मुंतखब हुकूमत को भी मुल्क की मईशत की बहाली के प्रोग्राम पर अमल दरामद में आसानी होगी। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी ने बिजली सार्फिन के लिए बिजली मजीद महंगी करने का ऐलान कर दिया। नेपरा ने बिजली ₹1.40 फी यूनिट महंगी कर दी और बिजली की कीमत में इजाफा जुलाई के माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया जाएगा। नेपरा ने बिजली की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया, जिसमें कहा गया कि बिजली की कीमत में इजाफे का इत्तलाक सितंबर के बिलों में होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक इजाफे का इत्तलाक लाइफ टाइम और के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि साबिक वज़ीर ख़ारिजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 14 मई को पंजाब में इलेक्शन के लिए तैयार है। ताख़ीर का सवाल इलेक्शन से भागने वालों से किया जाए। कराची के इलाके मलेर के दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू के दौरान बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना था कि मुल्क का सबसे बड़ा मसला महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि हमारा मुकाबला गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई से है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हमारा मुतालबा है कि इलेक्शन जल्द अज जल्द आइन के मुताबिक नब्बे रोज के अंदर कराए जाएं। इलेक्शन कमीशन ने 4 साल की कारकर्दगी से अपनी साख को आवाम के सामने साबित कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने दस्तगा में अपनी कारकर्दगी को साबित किया। हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएगा। उनका कहना था कि इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात की तारीख और शेड्यूल का ऐलान करना चाहिए और देखना चाहिए कि मुल्क में दोगली पॉलिसियां क्यों चल रही हैं। इलेक्शन कमीशन ने तरक्याती फंड रोकने का गैर आइनी काम किया, लिहाजा इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करता हूँ कि तरक्याती कामों पर आयद पाबंदियां खत्म की जाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन का यह भी कहना था कि पीपल्स पार्टी नैब से नहीं डरती, माजी में भी नहीं डरी थी। मैं नहीं समझता कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ कोई इंतकामी रवैया चल रहा है। पीपल्स पार्टी का फोकस अपने काम पर था, किस चीज पर नहीं। अदालत और नैब का सामना करने के लिए हम हर वक्त तैयार हैं। उन्होंने मजीद कहा कि आसिफ जरदारी 11 साल तक जेल में कैद रहे हैं। जो लोग इस वक्त जेल में हैं उन्हें उस वक्त मुश्किलात का सामना है। उन्हें हौसला दिला रहे हैं कि घबराना नहीं है। उनका कहना था कि जिन्हें मुसल्लत किया गया उन्होंने 9 मई को GHQ पर हमला किया था। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि नवाज शरीफ को पहले भी जब पार्टी ने कहा वो बेटी का हाथ पकड़कर पाकिस्तान आ गए थे, इस बार भी मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन मुहिम की क़यादत करेंगे। उन्होंने कहा कि चीनी बरामद करने का मौक़िफ़ आसिफ ज़रदारी का था, मगर फैसला पूरी काबीना ने किया। राना सना का मजीद कहना था कि लोगों के मुआशी मसाइल की वजह IMF से चेयरमैन PTI का मुआहिदा है। वो जेल में हो या ना हो, नून लीग को फर्क नहीं पड़ता, पंजाब में अक्सरियत हासिल करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के सरबराह परवेज खट्टर कहते हैं कि हालात बहुत खराब हैं और निगरान हुकूमत के पास कोई पॉलिसी मौजूद नहीं।
अल्लाह खैर करे। मानसहरा में जलसा आम से खिताब के दौरान वफाकी वज़ीर दिफा परवेज खट्टक ने कहा है कि मैं झूठे वादे नहीं करता, मैं जो काम नहीं कर सकता तो वाज़ेह जवाब देता हूँ और जो काम कर सकता हूँ उसका वादा करता हूँ। परवेज खट्टक ने मजीद कहा कि वजारत छोड़कर इसलिए गया कि तब्दीली आएगी, लेकिन चेयरमैन PTI के सामने मुंतखब लोगों की अहमियत नहीं है, उनके सामने नॉन मुंतखब लोगों की अहमियत थी और बाहर से आने वाले लोगों की अहमियत थी। उन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क किया है। और आगे बड़े बुलेटिन में बात करें, इलेक्शन कमीशन की जानिब से आम इंतखाबात से मुतालिक तैयारियां जारी हैं। इस हवाले से आइंदा आम इंतखाबात में नताइज की वसूली के लिए इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम तैयार कर लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम पर इलेक्शन अमले की ट्रेनिंग का बाकायदा आगाज कर दिया है, जबकि ट्रेनिंग के हवाले से तमाम सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स को भी मुरासिल लिख दिए गए। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक MES ऑपरेटर्स को 14 से 16 सितंबर तक ट्रेनिंग दी जाएगी, जबकि रीजनल सूबाई और ज़िला इलेक्शन कमिश्नर को जुलाई में ट्रेनिंग दी जा चुकी है। इलेक्शन कमीशन आइंदा आम इंतखाबात में नताइज की वसूली के लिए इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम के इस्तेमाल करेगा। आइंदा आम इंतखाबात जनवरी 2023 के आखिरी हफ्ते में कराने का भी फैसला किया गया है। जहां हर वक्त इलेक्शन की भरमार है, तो वहीं कौमी और सूबाई असम्बली के इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून का पार्लिमानी बोर्ड आइंदा माह जनरल इंतखाबात की टिकटों का ऐलान करेगा। जराये के मुताबिक कौमी सूबाई असम्बली के इंतखाबात के हवाले से मुस्लिम लीग नून ने अक्टूबर में पार्लिमानी बोर्ड कायम करने का फैसला किया है। पार्लिमानी बोर्ड की सदारत शहबाज शरीफ करेंगे, जबकि नवाज शरीफ पार्टी कायद के तौर पर टिकटों की तकसीम पर तौसीक करेंगे। मुस्लिम लीग नून की जानिब से पुराने सियासी शहरों पर इन्हिसार का फैसला किया गया। जिन हल्कों में उम्मीदवार कमजोर हैं, सिर्फ वहां नया चेहरा और मजबूत उम्मीदवार लाया जाएगा। मरियम नवाज, हमजा शहबाज, परवेज रशीद और इसहाक डार पार्लिमानी बोर्ड में शरीक होंगे। अमीर मकाम राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफीक और सरदार अयाज सादिक भी पार्लिमानी बोर्ड का हिस्सा होंगे। इसके अलावा निज़त सादिक, इशरत अशरफ और कामरान माइकल, मोहम्मद जुबैर भी पार्लिमानी बोर्ड में शामिल हैं। और आपको बताएं कि साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि मुल्क मकरूज और दिवालिया है, टैक्स, बिजली और गैस स्टोरों को दहशतगर्द डिक्लेयर होना चाहिए। समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इस वक्त तकरीबन 2670 अरब रुपए सिर्फ टैक्स के मुकदमे में अदालतों में लटके हुए हैं। टैक्सेस, बिजली और गैस की चोरी हर साल कई हजार अरब रुपए की होती है, जिसका बोझ गरीब आवाम पर पड़ता है। साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मुल्क मकरूज और दिवालिया हो चुका, हर किस्म के रियासती वसाइल की चोरी मुआशी दहशतगर्दी के ज़मरे में आनी चाहिए। टैक्स, बिजली और गैस वगैरह के चोरों को दहशतगर्द डिक्लेयर होना चाहिए और ये चोर इस वक्त मरात याफ्ता तबके का हिस्सा हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने मजीद कहा कि जो हुकूमती मुलाजमीन चोरी की मुआवनत करते हैं, वो भी मुआशी दहशतगर्द हैं। उनको आम कवानीन के बजाय दहशतगर्दी के कवानीन का सामना करना चाहिए, वरना मुआशी तबाही खुदा न खास्ता हमारा मुकद्दर बन जाएगी। पंजाब हुकूमत ने चीनी स्कैंडल में मुलविस 13 डीलर्स के नाम FIA को दे दिए हैं। जरा के मुताबिक कराची, लाहौर, खुशाब, सरगोदा और दीगर इलाकों के डीलर्स के नाम FIA को मौसूल हो चुके। महकमा खुराक के जराये का कहना है कि चीनी स्कैंडल में मुलविस डीलर्स रूपोश हैं। FIA ने चीनी के डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया है। चीनी जखीरा करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला भी जारी है। खुफिया इदारों की इतला पर डेरा इस्माइल खान में कार्रवाई के दौरान 538 टन चीनी बरामद कर ली गई है।
اور بڑی خوشخبری ہے، امریکی ڈالر آج کاروبار کے آغاز سے ہی انٹر بینک میں مزید سستا ہوا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 94 پیسے مزید سستا ہونے کے بعد 303 روپے کا ہو گیا ہے۔ ڈالر کی اڑان تھم چکی ہے، ڈالر اپنی انتہائی بلندی سے 4 روپے 10 پیسے نیچے آ گیا ہے۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر انٹر بینک میں ڈالر 304 روپے 94 پیسے پر بند ہوا تھا۔ ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج مثبت رجحان دکھائی دیتا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 125 پوائنٹس کی کمی کے بعد 45,882 پر آ گیا۔ گزشتہ روز 100 انڈیکس 45,757 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ چودھری پرویز الہی کے خلاف جوڈیشل کمپلیکس توڑ پھوڑ کیس کی سماعت ATC جج ابوالحسنات محمد ذوالقرنین نے کی۔ پرویز الہی کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں پیش کیا گیا۔ ان کی جانب سے وکلا سردار عبدالرزاق اور علی بخاری بھی پیش ہوئے۔ سماعت کے آغاز پر پولیس نے پرویز الہی کے مزید 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کر دی۔ وکیل عبدالرزاق نے اپنے دلائل میں کہا کہ 2 دن پہلے اس کیس میں پرویز الہی کا نام سامنے آیا، ان کے خلاف جاری MPO ہائی کورٹ نے معطل کر دیا تھا۔ پرویز الہی کے وکیل نے کہا کہ یہ مقدمہ مارچ میں درج ہوا، تب پرویز الہی PTI کا حصہ نہیں تھے، جبکہ انہوں نے اپریل میں تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی اور جون سے میرے موکل کیسز بھگت رہے ہیں۔ عدالت عالیہ کے 11 ججز کو بلا سود 36 کروڑ روپے کے قرضے کی منظوری کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست شہری مشکور حسین کی جانب سے دائر کی گئی۔ درخواست میں چیف سیکرٹری فائنانس سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ ججز کو بلا سود قرض فراہم کرنا غیر قانونی کام ہے۔ ججز پہلے ہی بے شمار مراد حاصل کر رہے ہیں۔ عوام کے ٹیکس کے پیسے کا نگراں حکومت بے دریغ استعمال نہیں کر سکتی۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی ہے کہ عدالت عالیہ نگراں حکومت کی جانب سے ججز کو قرضہ دینے کی منظوری کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ عدالت ججز کو قرضہ دینے کی اقدام کو غیر قانونی قرار دے سکتی ہے۔ پٹیشن کے حتمی فیصلے تک ججز کو قرضہ دینے کا اقدام معطل کیا جائے۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر آپ کو دیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے سانحہ جھڑاوالے کی انکوائری کے لیے جوڈیشل کمیشن کے قیام کی درخواست پر چیف سیکرٹری پنجاب کو 15 روز میں فیصلہ کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے درخواست پر سماعت کرتے ہوئے سرکاری وکیل سے سوال کیا کہ واقعے پر ابھی تک کوئی جوڈیشل کمیشن بنا ہے یا نہیں۔ سرکاری وکیل نے جواب دیا کہ ابھی تک کوئی کمیشن نہیں بن سکا۔ عدالت میں درخواست گزار نے یہ موقف اختیار کیا کہ سانحہ جھڑاوالے میں اقلیتوں کے بنیادی آئینی حقوق متاثر ہوئے ہیں۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ تحقیقات کے لیے اختیار کیا گیا طریقہ کار سست روی کا شکار ہے۔ موجودہ طریقہ کار سے مسیح کمیونٹی کو انصاف کی توقع نہیں ہے۔ درخواست گزار نے لاہور ہائی کورٹ سے استدعا کی ہے کہ عدالت انصاف کے لیے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا حکم دے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں القاعدہ ٹرسٹ کے رجسٹریشن کے معاملے پر چیئرمین PTI اور بشرا بی بی کی درخواست پر سماعت 18 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ چیئرمین PTI اور بشرا بی بی کی درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کی ہے۔ عدالت نے فریقین کا جواب جمع کرنے کے لیے 18 ستمبر تک کا وقت دے دیا ہے۔ وکیل نے اپنے دلائل میں کہا کہ اپریل 2024 میں ٹرسٹ کی اثر نو رجسٹریشن کے لیے درخواست دی۔ قانون کے مطابق 90 دن میں رجسٹریشن کے حوالے سے فیصلہ بھی کر دیا ہے۔ 90 دن کا عرصہ گزر جانے کے باوجود رجسٹریشن پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ عدالت نے ریمارک دیے ہیں کہ فریقین کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا جائے۔ دوسری طرف کا موقف یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس کی آئندہ سماعت 18 ستمبر تک ملتوی کر دی ہے۔
آگے بڑھیں، خبر ہے کہ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کو افغانستان میں دستیاب جدید ہتھیاروں پر تشویش ہے۔ اسلام آباد میں ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ پاکستان کو افغانستان میں دستیاب جدید ہتھیاروں پر تشویش ہے۔ افغانستان میں یہ جدید ہتھیار دہشت گردوں کے ہاتھ لگ گئے ہیں اور ان ہتھیاروں سے پاکستان اور اس کے سیکورٹی اداروں پر حملے بھی کیے جا رہے ہیں۔ ترجمان نے مزید کہا کہ ہم یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحد امن کی سرحد ہونی چاہیے۔ اگر پاکستان کی طرف سے سرحد بندی کی گئی تو اس کی وجہ سے سیکورٹی کی سنگین صورتحال مرتب ہوگی۔ ہم افغان حکومت سے اس متعلق مذاکرات کر رہے ہیں۔ چترال حملے پر ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ چترال کی صورتحال پر افغان حکومت سے اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اس صورتحال پر ہوم ڈپارٹمنٹ اور متعلقہ ادارے تفصیل دے سکتے ہیں۔ پاک روس تعلقات پر ترجمان نے کہا کہ پاکستان اور روس کے درمیان اہم تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان متعدد وفود کا تبادلہ بھی ہوا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارتی قیادت پاکستان کے بارے میں تبصروں کی بجائے اپنے چیلنجز پر توجہ دے۔ نیوز اسٹوڈیو میں وقت ہوا شارٹ بریک کا، آپ ہمارے ساتھ سنیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کے 5 سالہ عہدہ صدارت کی آئینی مدت آج مکمل ہو رہی ہے۔ عارف علوی نے 9 ستمبر 2018 کو صدارتی منصب سنبھالا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عارف علوی عہدہ صدارت مکمل کرنے کے بعد ایوان صدر خالی نہیں کریں گے بلکہ نئے صدر کے انتخاب تک صدارتی فرائض سر انجام دیتے رہیں گے۔ صدر نے گزشتہ ہفتے بعض اہم مشاورتی میٹنگز کے بعد نئے صدر کے انتخاب تک فرائض ادا کرنے پر رضامندی کا اظہار کر دیا ہے، جبکہ صدر لاہور کا دورہ مکمل کر کے اسلام آباد واپس پہنچ گئے ہیں۔ اسلام آباد واپسی سے قابل صدر مملکت عارف علوی نے داتا دربار پر حاضری دی اور خصوصی ملک بھر میں آج یوم بحریہ منایا جا رہا ہے۔ پاکستان بحریہ نے خاص دن کی مناسبت سے بننے والی دستاویزی فلم کا پرومو بھی جاری کر دیا۔ 8 ستمبر نیوی کے شہداء، غازیوں اور قومی ہیروز کے عظیم قربانیوں کے اعتراف کا دن ہے۔ پاک بحریہ نے ہمیشہ اپنی آبی سرحدوں کا بھرپور دفاع کیا ہے، دشمن کے ناپاک عزائم بالکل برباد کر دیے۔ پوری قوم اپنے شہیدوں، غازیوں اور محافظوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ 1965 میں بھارتی فوج نے پاکستان پر شب خون مارنے کی مذموم کوشش کی اور جنگ کا نیا محاذ کھولا تو فوج پاکستان نے بری اور فضائی محاذوں کے ساتھ ساتھ بحری محاذ پر بھی بھارت کی 4 گنا بڑی فوج کو دھول چٹا دی۔ 8 ستمبر پاک بحریہ کو بھی خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ بھارت نے پاکستان کی جانب سے میلی آنکھ سے دیکھا تو پاک فوج نے تمام محاذوں پر منہ تو جواب دیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی نے کہا کہ خواندگی حاصل کیے بغیر ہم روشن مستقبل کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ عالمی یوم خواندگی کے حوالے سے اپنے بیان میں محسن نقوی کا کہنا تھا کہ دین اسلام خواندہ معاشرے پر بہت زیادہ زور دیتا ہے اور قرآن مجید کی نازل ہونے والی پہلی آیت میں بھی علم حاصل کرنے کی ہی تلقین کی گئی ہے۔ خواندگی افراد کو اپنا معیار زندگی کو بہتر بنانے کا اختیار اور ترقی کرنے کے بے پناہ مواقع فراہم کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواندگی کے عالمی دن پر میں قوم کے بچوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارا روشن مستقبل ہیں۔
آپ تعلیم حاصل کریں اور اساتذہ خواندہ معاشروں کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ 100% خواندگی حاصل کیے بغیر ہم روشن مستقبل کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ تعلیم کے میدان میں پیچھے رہنے والی قوم کبھی ترقی کی راہ پر نہیں چل سکتی۔ تعلیم کا فروغ ہماری اولین ترجیح ہے۔ ناخواندگی ایک عالمی چیلنج ہے جس سے لاکھوں افراد متاثر ہیں۔ تعلیم تک رسائی سب کے لیے آسان بنا کر ہر ایک کے لیے روشن مستقبل بنانا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ ایٹمی طاقت بننے کا عزم کیا اور ہم بنے، ہمیں عہد کرنا ہوگا کہ ہم 100% خواندگی کی شرح حاصل کریں اور یہ عزم اور نئے جذبے کے ساتھ ہی ممکن ہے۔ لکی مروت کے علاقے میں قریب انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جہاں بجلی کا کرنٹ لگنے سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو۔ افسوسناک خبر ہے، لکی مروت کے علاقے تخرخیل کے قریب انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جہاں بجلی کا کرنٹ لگنے سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق 4 افراد بجلی کی 11,000 کیوی لائن پر کام کر رہے تھے کہ کام کے دوران ہی گریڈ اسٹیشن سے بجلی چالو کر دی گئی، جس کے نتیجے میں 4 افراد کرنٹ لگنے سے موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ 4 افراد پرائیویٹ ٹیکنیشینز بتائے جا رہے ہیں جو ایک ٹی لائن بچھا رہے تھے۔ جاں بحق ہونے والوں میں ولی اللہ، عارف اللہ، حضرت علی اور میر احمد شاہ شامل ہیں۔ جاں بحق افراد کو ضروری کارروائی کے لیے ہسپتال بھی منتقل کر دیا گیا ہے۔ بھارت میں G20 سربراہی اجلاس میں قبل پاکستان کسان رابطہ کمیٹی اور لیبر ایجوکیشن فاؤنڈیشن اور تعمیر نو وومن ورکرز تنظیم کی جانب سے لاہور پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس پر مزید جانتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد ثاقب بٹ کی اس رپورٹ میں۔ بھارت میں G20 سربراہی اجلاس میں قبل پاکستان کسان رابطہ کمیٹی اور لیبر ایجوکیشن فاؤنڈیشن اور تعمیر نو وومن ورکرز تنظیم کی جانب سے لاہور پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر ممالک کو عالمی جنوب کے ممالک کو قرضوں کے جال میں پھنسانے کے خلاف نعرے درج تھے۔ احتجاجی مظاہرین نے دنیا کی 20 بڑی معیشتوں کے خلاف ماحولیاتی تباہی پھیلانے پر کارروائی سمیت عوامی فنڈ کو فوسل فیول سے دور کرنے کا مطالبہ کیا اور پاکستان میں 100% قابل تجدید توانائی کو تیز منصفانہ اور مساوی طور پر منتقل کیا جانے کا بھی مطالبہ شامل تھا۔ ایشین پیپلز موومنٹ اینڈ ڈیبیٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کے کنٹری پروگرام کے سربراہی زیگم عباس نے احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ G20 جیسی بڑی معاشرتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ کلائمیٹ فائنانس کی ادائیگی کریں کیونکہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے عالمی جنوب میں ماحولیاتی تباہی بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ خراج مساوات اور منصفانہ اسس کی بنیاد پر عالمی جنوب کو تلافی کی صورت میں موسمیاتی مالیات کی ضرورت ہے تاکہ ممالک موسمیاتی بحران سے ہونے والے نقصان کی ادائیگی کر سکیں۔ G20 کی بڑی معاشرتوں کے سربراہی اجلاس کے پیش نظر آج یہ 6 ایشیائی ممالک کے اہم شہروں میں احتجاج مظاہرے جبکہ مکارتی، جکارتا، ڈھاکہ، کمنٹو، کراچی، لاہور اور کولمبو میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ دوسری جانب بھارت میں موجود گروپس G20 سمٹ کے آغاز کے وقت کل 9 ستمبر کو کئی شہروں اور ریاستوں میں احتجاجی مظاہرے کرنے والے ہیں۔ کوہ نور نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے پاکستان کسان رابطہ کمیٹی کے جنرل سیکرٹری فاروق طاری کا کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ آج لاہور کے ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ فٹک فوڈ نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر انڈسٹریل فوڈ کے سٹالز شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ مزید جانتے ہیں حمزہ عباسی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور ایکسپو سینٹر میں سج گیا رنگا رنگ فوڈ میلہ۔ مٹکو فوڈز نے کارن سٹائچ، رائس سیرپ اور سویٹس جیسے نئی اقسام کے انڈسٹریل فوڈز کے سٹالز لگائے ہیں۔ جی تو فلک باسمتی الحمدللہ ہمارا فلیگ شپ برانڈ ہے۔ یہ رائس، سپائسز، کانڈیمنٹس، سالٹس ان سب کو کور کرتا ہے اور نئے پروڈکٹ اس میں انوویشن ہو ہی جا رہی ہے۔
اور یہ فلک برانڈ ہمارا الحمدللہ اوور 70 کنٹریز پہ ایکسپورٹ ہوتا ہے اور پاکستان میں بھی اس کی سگنیفیکنٹ پریزنس ہے الحمدللہ. تو ہم باسمتی رائس کے لارجسٹ ایکسپورٹر ہیں پاکستان سے, اور اب ہم ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس میں بھی ہماری کنسسٹنٹلی جرنی چل رہی ہے. تو جو فلک برانڈ ہے وہ ہمارا ڈائریکٹ ٹو کنزیومر برانڈ ہے جو سٹورز میں اویلیبل ہے, آپ کو میجر سپر مارکیٹس میں ہر جگہ ملے گا. اور یہ رائس, باسمتی, اسپائسز, کانڈیمنٹس, سارے کنزیومر پروڈکٹس کے فوکس ہے. مٹکو فوڈز نے نمائش میں فلک باسمتی کے سٹالز بھی لگائے ہیں. فلک باسمتی کو پاکستان کا سب سے بڑا رائس ایکسپورٹرز کا اعزاز بھی حاصل ہے. نمائش کے منتظمین کا کہنا ہے کہ نمائش کا مقصد لوگوں کو انڈسٹریل فوڈز کے فوائد اور اس کے استعمال سے آگاہ کرنا ہے. لاہور کے ایکسپو سینٹر میں لگا فوڈ فیسٹیول 3 روز تک جاری رہے گا. کیمرامین شہین بابا کے ساتھ حمزہ عباسی, کوہ نور نیوز, لاہور. لاہور میں MGKT امتحانات کے پیش نظر 9 مقامات پر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی. امن عامہ اور امتحانی عمل کی شفافیت کے لیے DC لاہور رافعہ حیدر نے دفعہ 144 کا نفاذ کیا. جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق بروز اتوار یونیورسٹی آف ایجوکیشن ٹاؤن شپ, گورنمنٹ کالج یونیورسٹی, لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی کے گرد دفعہ 144 نافذ ہوگی. گورنمنٹ کالج جیل روڈ, DPS ماڈل ٹاؤن, DPS ٹاؤن شپ اور گورنمنٹ کوئن میری گریجویٹ کالج کے اطراف میں بھی 100 میٹر تک دفعہ 144 نافذ کر دی گئی. تو وہیں دوسری جانب پنجاب یونیورسٹی کالج آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کے زیر اہتمام تیسرے اینا مولکا ایوارڈ کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں وائس چانسلر ڈاکٹر خالد محمود نے خصوصی شرکت کی. اینا مولکا کی زندگی اور ان کے فن پر کتاب کی تقریب رونمائی کی گئی. معروف آرٹسٹ زرار حیدر بابری نے اینا مولکا کی زندگی کے مختلف پہلو کتاب میں اجاگر کیے. اس تقریب کا مزید احوال جانیں گے کامران علی کی اس خصوصی رپورٹ میں. پنجاب یونیورسٹی کالج آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کے زیر اہتمام تیسرے اینا مولکا ایوارڈ کا انعقاد کیا گیا. اینا مولکا کی زندگی اور ان کے فن پر کتاب کی رونمائی کی گئی. معروف آرٹسٹ زرار حیدر بابری نے اینا مولکا کی زندگی کے مختلف پہلو کتاب میں اجاگر کیے. کہا کہ آرٹسٹ منفرد صلاحیتوں کے حامل لوگ ہیں. تقریب میں ڈاکٹر خالد محمود نے خصوصی شرکت کی. انہوں نے کہا فن کے ذریعے احساسات کا اظہار مشکل کام ہوتا ہے. آرٹسٹ اپنے فن کے ذریعے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں. اینا مولکا کے فن کی وجہ سے انہیں آج یاد رکھا جا رہا ہے. ڈاکٹر سمیرہ جواد نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا اینا مولکا نے آرٹ کو اردو زبان میں پڑھانے پر زور دیا ہے. اینا مولکا کی تعلیمات سے لوگ آج بھی استفادہ کر رہے ہیں. اینا مولکا ایک قابل تنقید معلمہ تھی. تقریب کے اختتام پر اینا مولکا ایوارڈ جیتنے والے فنکاروں میں ایوارڈ اور سرٹیفکیٹس پیش کیے گئے. تقریب میں پرنسپل ڈاکٹر سمیرہ جواد, سابق پرنسپل راحت نوید, اساتذہ اور طلبہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی. کیمرامین چاند کے ساتھ کامران علی, کوہ نور نیوز, لاہور. لاہور کے نجی ہوٹل میں پاکستان ہومیوپیتھک میڈیکل ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام نجی سینٹرل ایگزیکٹو باڈی کا اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں نیشنل کونسل برائے ہومیوپیتھی حکومت پاکستان کے صدر جناب ڈاکٹر راؤ غلام مرتضیٰ اور PHMA کے مرکزی صدر ڈاکٹر جاوید اوان نے خصوصی طور پر شرکت کی. تفصیلات جنید اشرف کی رپورٹ میں. اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو کہ لاہور کے نجی ہوٹل میں پاکستان ہومیوپیتھک میڈیکل ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام نجی سینٹرل ایگزیکٹو باڈی کا اجلاس منعقد ہوا ہے. اجلاس میں نیشنل کونسل برائے ہومیوپیتھی حکومت پاکستان کے صدر جناب ڈاکٹر راؤ غلام مرتضیٰ اور PHMA کے مرکزی صدر ڈاکٹر جاوید اوان نے خصوصی طور پر شرکت کی. مزید تفصیلات جنید اشرف کی اس رپورٹ میں. لاہور کے نجی ہوٹل میں پاکستان ہومیوپیتھک میڈیکل ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام سینٹرل ایگزیکٹو باڈی کا اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں نیشنل کونسل برائے ہومیوپیتھی حکومت پاکستان کے صدر جناب ڈاکٹر راؤ غلام مرتضیٰ, PHMA کے مرکزی صدر ڈاکٹر جاوید اوان نے خصوصی شرکت کی. الیکشن میں حصہ لینے والے ممبران میں ڈاکٹر محمد عمران جماش, ڈاکٹر عرفان ولی, ڈاکٹر نعیم حفیظ, ڈاکٹر تبسم حسین, ڈاکٹر فیصل سلیم, ڈاکٹر محمد امین انفارمیشن سیکرٹری PHMA, ڈاکٹر ربیہ جاوید پرنسپل لاہور ہومیوپیتھک میڈیکل کالج, ڈاکٹر تنویر نثار گجر, ڈاکٹر رائے نوید طاہر شامل تھے. اس موقع پر کوہ نور نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ 20 ستمبر کو ہونے والے الیکشن کے لیے پرعزم ہیں. سب سے پہلے میں آپ کے چینل کوہ نور کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے ہمارے PHMA کے پروگرام کو کوریج دی. میں آج PHMA کا یہ جو پورے
पाकिस्तान से जो नुमाइंदगान यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, कमेटी के मेंबरान हैं, मैं उनकी इतनी भारी तादाद देखकर एडवांस में PHMA के तमाम मेंबरान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो अल्लाह ताला के फजल करम से 20 सितंबर को भी दूर की बात है, वो आज ही जीत चुके हैं। मैं चीफ ऑर्गेनाइजर हूँ PHMA पाकिस्तान का। आज का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी PHMA पाकिस्तान का इजलास बुलाया गया क्योंकि हमारे आने वाले इंतखाबात नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी जो 20 सितंबर 2023 को होने जा रहे हैं, उस सिलसिले में आज ये जमात जो अपने आने वाले उम्मीदवारान का नाम फाइनल करेगी, मुशावरत करेंगे और इलेक्शन की स्ट्रेटजीज को इंशाल्लाह ताला फाइनल किया जाएगा। प्रेसिडेंट नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी हुकूमत पाकिस्तान जी, आज का जो इजलास है वो पाकिस्तान होम्योपैथिक मेडिकल एसोसिएशन होम्योपैथी की सबसे बड़ी एसोसिएशन ने बुलाया जी, और यहाँ पे फैसले किए जाएंगे कि काउंसिल के आने वाले इलेक्शन में कैसे हमने मिलकर जद्दोजहद करनी है, कोशिश करनी है और काउंसिल के मेंबरान को मुंतखब करना है, और फिर उसके बाद हमने पाकिस्तान में होम्योपैथिक सिस्टम को पॉपुलराइज बनाने के लिए काम करना है और स्टेट के लेवल पर भी काम करना है और मुल्क में अवाम के लेवल पर भी ये काम करना है ताकि पाकिस्तान में होम्योपैथिक सिस्टम के जरिए लोगों के सेहत के मसाइल हल हो सके। मुल्क भर में मौजूद होम्योपैथिक कॉलेजों और निज़ाम में बेहतरी के लिए भरपूर किरदार अदा किया जाएगा। आपने देखा कि ये CEC की मीटिंग है, आइंदा इलेक्शन के लिए जो हो रहे हैं 2023 में 20 सितंबर को इंशाल्लाह तमाम दोस्तों ने अप्रूवल दी है कि जो पैनल लड़ रहा है हम उसकी भरपूर हमायत करेंगे, इंशाल्लाह मेहनत करके इस पैनल को जिताएंगे। और होम्योपैथिक कॉलेजों में जो सिस्टम ज़्यादा पढ़ाने का उसमें अब थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट हम करेंगे, क्योंकि पहले मैट्रिकुलेट की बुनियाद पर एडमिशन होता था तो लोगों को तालीम देने में थोड़ी सी आसानी थी। अब जो टीचर्स की लेवल है उनको थोड़ा हमें बेहतर करना पड़ेगा। कम अज़ कम BSc प्रोफेशनल इलेक्शन है जो कि हर 5 साल के बाद होते हैं और पंजाब से इसकी 5 सीटें होती हैं जो कि पूरे पंजाब से एक बंदे को वोट लेना होता है जो कि बड़ा मुश्किल काम है, और 2 सीटें कॉलेज सीट पे होती हैं जो पूरे मुल्क से उसने सीटें लेनी होती हैं, वोट लेना होता है 2 सीटों पर। तो ये 7 सीटें हो गई। इसके अलावा बाकी 21 सीटों में से नॉमिनेशंस भी होते हैं, जैसे सिलेक्टेड कहते हैं, सिलेक्शन भी होता है, वो गवर्नमेंट ने करना होता है। वो कैपिटल से 1 है, बाकी पंजाब से 2 हैं, सिंध से भी 2 हैं और बलोचिस्तान से 1 है, फ्रंटियर से 1 है। इस तरह से वो टोटल मिला के 21 मेंबरान बन जाते। 20 सितंबर को होने वाले इलेक्शन नेशनल काउंसिल बराए होम्योपैथी हुकूमत में PHMA अपना भरपूर किरदार अदा करते हुए भारी अक्सरियत से कामयाब होगी और हस्बे रिवायत तमाम मेंबरान ने इस अज़्म का अदा किया कि वो होम्योपैथिक के सिस्टम की तरक्की के लिए PHMA का पैगाम मुल्क भर के होम्योपैथिक डॉक्टर्स तक पहुँचाएंगे। कैमरा टीम के हमरा जुनैद अशरफ, कोहिनूर न्यूज़। रावलपिंडी की निजी मार्की में अल-मुस्तफा ट्रस्ट के 25 साल मुकम्मल होने पर सालाना फंड्स रेजिंग और सिल्वर जुबली तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मुखय्यर ख़वातीन और हज़रात ने पाकिस्तान में मौजूद गरीब मुस्तहिक अफराद के इलाज मुआवजे के लिए दिल खोल कर एहतियात दिए। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी गुलजार नाज की इस रिपोर्ट में। रावलपिंडी की निजी मार्की में अल-मुस्तफा ट्रस्ट के 25 साल मुकम्मल होने पर सालाना फंड रेजिंग और सिल्वर जुबली तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मुखय्यर ख़वातीन व हज़रात ने पाकिस्तान में मौजूद गरीब मुस्तहिक अफराद के इलाज मुआवजा के लिए दिल खोल कर एहतियात दिए। गरीब और मुस्तहिक अफराद को जहाँ दीगर इशिया खुर्दोनोश के मसाइल दरपेश हैं, वहीं बीमार अफराद का कम वसाइल के बायस बेहतरीन इलाज मुमकिन नहीं था। हालात की संगीनी को जानते हुए अल-मुस्तफा ट्रस्ट ने कई सालों से गरीब अफराद को सेहत की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने का बेड़ा उठाया। हजारों अफराद अल-मुस्तफा ट्रस्ट से अपना फ्री इलाज करवा रहे हैं। ट्रस्ट के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुस्तफा खान ने ट्रस्ट की कारकर्दगी और खिदमात के हवाले से भी आगाह किया। कैमरामैन उमर सलीम के साथ चौधरी गुलजार नाज, KN न्यूज़, रावल। एशिया कप में पाकिस्तान और भारत के दरमियान शेड्यूल मैच के रिजर्व डे के लिए एशियन क्रिकेट काउंसिल ने हाँ कर दी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने श्रीलंका में बारिशों के तनाजुर में कई बार एतराज़ात उठाए थे और बारिश की पेशगोई और इवेंट की रीशेड्यूलिंग के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था। PCB के तहफ़्फ़ुज़ात और एतराज़ात के बाद अब ACC ने रिजर्व डे का फैसला किया है, जिसके तहत 10 सितंबर को शेड्यूल पाक भारत मैच का रिजर्व डे दिया जाएगा। एशिया कप में पाक भारत मैच 10 सितंबर को अगर मुकम्मल नहीं होता तो यह मैच 11 सितंबर को दोबारा खेला जाएगा या जारी रहेगा और मैच दोबारा वहीं से शुरू होगा जहां 10 सितंबर को रोका गया था। अगर मैच रिजर्व डे पर जाता है तो फिर भारत को बैक टू बैक मैचेस खेलना होंगे।
क्योंकि एशिया कप में भारत और श्रीलंका को 12 सितंबर को मैच शेड्यूल है जो उनको खेलना है। कोलंबो में एशिया कप सुपर 4 मरहले के मैचेज 9 सितंबर से शुरू होंगे, जिसके लिए पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश की टीमें कोलंबो में ही मौजूद हैं। एशिया कप में 2 सितंबर को पालीकेल स्टेडियम में खेला गया पाक भारत मैच बारिश के बायस इख्तिताम कर दिया गया था। खबरों की तमाम तर तफसीलात आपने जानी और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।